ज़ुल्हज के महीने में आप अहबाब के सामने में 7 किस्म की कुर्बानियाँ, 7 लोगों की कुर्बानियाँ और 7 अल्लाह के बरगुज़ीदा शख्सियात की कुर्बानियाँ आपके सामने रखूँगा कि जिन्होंने इसी महीने के अंदर कुर्बानियाँ दी हैं। सबसे पहली कुर्बानी हज़रत सैयदना इब्राहीम खलीलुल्लाह उन्होंने दी है। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम बुढ़ापे की उम्र में है जी, बुढ़ापे की उम्र में रब का खलील है, लेकिन क्या है कि बे औलाद है, औलाद नहीं है। रब से दुआ करते हैं अदउ रब्बी अला असा अल्ला अकूना बिदुआइ रब्बी शक़िय्या। सूरह मरियम की आयत है। किस कदर खूबसूरत और प्यारे अंदाज में रब के सामने दुआ करते हैं, कैसे रब को पुकारते हैं कि अल्लाह अदउ रब्बी, मैं अपने रब को पुकारता हूँ। ये बेटे मांगना और औलाद मांगना, ये मैं किसी और दर पे जाके झोली नहीं फैला रहा, किसी बेरी के दरख्त के नीचे अपनी चादर नहीं बिछा रहा, किसी कब्र के ऊपर अपनी चादर नहीं पोशी नहीं कर रहा, बल्कि अदउ रब्बी, मैं अपने रब को पुकार रहा हूँ, रब से मांग रहा हूँ। असा अल्लाह अकून बिदुआइ रब्बी शक़िय्या, अन करीब मुझे उम्मीद है, यकीन है, पक्का पक्का मैनू पता मेरे रब ने मैनू खाली नहीं मोड़ना। असा अल्लाह अकून बिदुआइ रब्बी शक़िय्या, कैसा खूबसूरत अंदाज है जी। हमें अगर औलाद की ज़रूरत हो, रब से बेटा या बेटी मांगनी हो, औलाद मांगनी हो, हम तो किसी और रास्ते पर निकलते हैं, हम तो किसी और शिरक के रास्ते के ऊपर चलते हैं। लेकिन रब का खलील देखे कैसे खूबसूरत अंदाज में पुकार रहा है, या अल्लाह दुआ तो कर रहे हैं, हाथ चुक रहे, या अल्लाह मैनू यकीन है कि मैं ये हाथ थले वापस खाली नहीं आते। रब ने फिर भाग लगाए जी। उसी टाइम अल्लाह की तरफ से ये बशारत आती है, फबश्शरनाहु बिगुलामिन हलीम, क्या इब्राहिम हमने बिगुलामिन हलीम, बुर्दबार हलीम, बुर्दबार लड़के की, बच्चे की हमने आपको बशारत सुना दी। इब्राहिम आपकी दुआ कबूल होगी, क्योंकि पुकारा किसको था जी, रब को पुकारा था। तो रब को जो पुकारे, रब का वादा है जी, उदऊनी अस्तजिब लकुम, तुम मुझसे मांगो, मुझे पुकारो, मैं तुम्हारी दुआ को कबूल करूंगा। लेकिन हम मांगने वाले तो बने, हमारे काम ही मांगने, हमारे अल्फाज ही वो मांगने वाले नहीं होते। हम तो जैसा नहीं अपने किसी मुलाजिम को कह रहे होते, यार मेरे ये भी काम कर दे, मैं नहीं किया थे मैं रुल जाऊंगा, मैं ये हो जाऊंगा, मेरा ये नुकसान हो जाएगा, यानी जैसे हम डांट के अंदाज में नहीं रब को पुकार रहे होते, ऐसे हम दुआएं मांगते। ये देखिए रब के खलील का कैसा प्यारा अंदाज है। अल्लाह असा अल्लाह अकूना बिदुआइ रब्बी शक़िय्या, या रब्बी हमें हाथ चुके हैं, मैनू उम्मीद है या अल्लाह तो मैनू खाली नहीं मोड़ेगा। कितना प्यारा अंदाज है। इस अंदाज में प्यारे प्यारे मीठे मीठे अंदाज में रब को से दुआएं किया करें, फिर रब सुनता है। तो क्या है जी, रब ने फबश्शरनाहु बिगुलामिन हलीम, अल्लाह ने खुशखबरी दे दी आपको, बुर्दबार बच्चे से नवाज दिया जाएगा। रब्बी हबली मिनस सालिहीन, ये भी साथ दुआ की, रब्बी हबली मिनस सालिहीन, कि अल्लाह मुझे नेक सालेह बच्चा अता फरमा, लड़का अता फरमा। अल्लाह ने दे दिया। अब क्या है, फलम्मा बलगा माअहु सअय, जब वही बच्चा जिसको रब से दुआएं लेकर मांगा है और बुढ़ापे में जाकर रब से हाथ उठाकर, जोड़ियां उठाकर मांगा है, फलम्मा बलगा माअहु सअय, जब वो बच्चा इब्राहिम अलैहिस्सलाम के साथ खेलने लग गया, चलने फिरने लग गया। यार इस उम्र में ना बच्चा बड़ा प्यारा होता है, बहुत प्यार आता है बच्चे पर। तो अब जी इब्राहिम अलैहिस्सलाम के ऊपर आजमाइश आती है। क्या आती है, अपने बच्चे को कहते हैं, बच्चा छोटा जी, छोटा बच्चा मासूम, उसको कहते हैं या बुनैया इन्नी अरा फिल मनामी अन्नी अज़बहुका, मेरे बच्चे मैंने देखा, ख्वाब में देख रहा हूँ, अन्नी अज़बहुका, कि मैं तुझे ज़बह कर रहा हूँ। छोटा बच्चा जी, उसको क्या पता कि ये ज़बह होता क्या है। लेकिन जब पता था कि मेरा बाप वो अल्लाह का नबी है, अल्लाह का पैगंबर है, अल्लाह का खलील है, और फिर जिस बच्चे को दुआएं मांग कर रब से लिया, और फिर अल्लाह ने भी फरमाया था कि बिगुलामिन हलीम, ये बुर्दबार लड़का आपको दिया जाएगा। तो ये इब्राहीम अलैहिस्सलाम जिस बच्चे को जो है ना बुढ़ापे के आलम में रब से दुआएं देकर मांगा है, अब उसकी कुर्बानी का वक्त आ गया, रब की तरफ से आर्डर आ जाता है। अब इसको जो है ना आर्डर क्या, ख्वाब आती है, वो ख्वाब का तज़किरा अपने बच्चे के सामने रखते हैं। दरमियान में 3 मरतबा शैतान ने आके वसवसा भी डाला, इब्राहीम कहाँ जा रहे हो, छोटा बच्चा बुढ़ापे में लिए, अब सिर्फ एक ख्वाब की वजह से छुरी चलाने जा रहे हो। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने कंकरियां उठाकर मारी। आज शैतान को कंकरियां इस वजह से मारते, लेकिन जुल्म की बात यह है कि हमारे जो शाआइरुल्लाह थे उनसे रूहानियत ही खत्म कर दी गई। कोई जो है वहां पर बोलिंग करवा के शैतान को कंकरियां मार रहा है, कोई वहां पर जाके छितर मार रहा है, कोई लितर मार रहा है। यार ये क्या हो रहा है हमारे मुआशरे में। वहां पर शैतान को कंकरियां मारने से इंसान को ये याद आना चाहिए था कि इब्राहिम खलीलुल्लाह, उनको यहां पर आकर शैतान ने वरगलाया था, वसवसा डाला था, लेकिन शैतान, हज़रत इब्राहिम ने उस शैतान की बात को दुत्कारा, उसको मरदूद करार देकर उसके ऊपर कंकरियां मारी थी। लेकिन हमारे लोगों ने वहां पर बॉलिंग करके उसको जो है ना खेल तमाशा बना लिया।
इसी तरह ये सारा हज के अंदर क्या तमाशा चल रहा होता है। तो बहरहाल जी इब्राहीम अलैहिस्सलाम ये जुल्हज की पहली कुर्बानी है, जो कि ये महीना हमें याद दिलाता है कि एक बाप कैसा जिगर होगा जी। आप भी बच्चों वाले, आपके भी बच्चे, ओए इनको बिठाए यार, बिठा बैठ जाओ यार, आराम से बैठो। ए तुसीं जो इधर उधर घूमते फिरते ना सारा ध्यान तुहाडे वल चल जांदा। तो इब्राहीम अलैहिस्सलाम बाप है यार, आप भी बच्चों वाले। जरा इब्राहीम अलैहिस्सलाम की जगह पर अपने आप को रख के देखें। हम आज जो है ना अपने बच्चों को दीन के लिए वक्फ नहीं करते, मदरसे में नहीं डालते, क्यों कि यार खाएगा कि तो इसका मुस्तकबिल बर्बाद हो जाना। ये कैसा रब के खलील का जिगरा था जी, सिर्फ ऐसे ख्वाब की बुनियाद पर अपने बच्चे के गले के ऊपर छुरी चलाने के लिए तैयार हो गया। ये जिगरा जो है इब्राहीम अलैहिस्सलाम का ही था। तो ये पहली कुर्बानी ये जुल्हज का महीना हमें बता कर जाता है कि एक बाप को जब अपना बच्चे को कुर्बान करना पड़ा, उसने बेदरेग होकर कुर्बानी कर दी। उसने अपने जज्बात की, अपनी ख्वाहिशात को नहीं देखा, उसने अपने जो बुढ़ापे के अंदर मांगी हुई दुआ उसको नहीं देखा, बल्कि देखा कि रब का आर्डर क्या है, रब का हुक्म क्या है, रब ने मुझे कहा क्या है। रब के हुक्म के सामने, रब के आर्डर के सामने अपने बच्चे की कुर्बानी देनी पड़ी। तो क्या जी इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कुर्बानी, इब्राहीम अलैहिस्सलाम तो तैयार हो गए थे, छुरी चला दी थी। ये तो बाद में फिर रब का फैसला हुआ कि बच्चे की बजाय रब ने दुम्बा कुर्बान करवा दिया। तो पहला जुल्हज की ये महीना हमें ये दर्स देकर जाता है कि अगर आपको कहीं पर जरूरत पेश आए, आपके अपने बच्चे की कुर्बानी देनी पड़े, दे दे, लेकिन ये कुर्बानी नहीं कि छुरी चलानी। मतलब ये है कि कहीं पर आपको पता चले कि रब के दीन को और दीन इस्लाम को मेरे बच्चे की जरूरत है, आप अपना बच्चा जो है दीन के लिए वक्फ करें। ये जुल्हज का महीना हमें दर्स देकर जा रहा है। दूसरी कुर्बानी जी बेटे की है। सिर्फ बाप की कुर्बानी तो हमने याद रखी, यार बेटे की कोई कुर्बानी नहीं है। बेटे को नहीं पता था कि मेरे साथ क्या होने वाला है। जब बाप जो है ना बेटे के सामने छुरी तेज कर रहा था, उसको नहीं ख्याल आया था कि मेरा साथ क्या मामला होने वाला है, ये छुरी क्यों तेज की जा रही है। लेकिन क्या था जी, बच्चा क्या कहता है, या अबती फ़अल मा तुअमर। कैसा खूबसूरत, क्या है अब्बा जान, जो रब की तरफ से आपको आर्डर हुआ ना, जो रब की तरफ से आपको हुक्म मिला है, उसको कर गुजरे। इब्राहिम इस्माइल तेरा क्या बनेगा, तू जब तड़पेगा और जो चीखेगा चिल्लाएगा तो क्या होगा, सताजिदुनी इंशाअल्लाह मिनस साबिरीन। अब्बा जान मैं सब्र करांगा, मुझे आप इंशाअल्लाह अल्लाह ताला के हुक्म से आप सब्र करने वाला पाएंगे, मैं सब्र करांगा, मैं चीखूंगा चिल्लाऊंगा, ये रोऊंगा पीटूंगा, ये इस तरह के मामलात मैं नहीं करने वाला। क्यों, क्योंकि आपने मुझे रब से मांगा है और रब ने मुझे हलीम करार दिया है। तो इस सताजिदुनी इंशाअल्लाह मिनस साबिरीन, मैं जो है ना सब्र करने वाला साबिरीन में से हूंगा। आपको जो रब का हुक्म मिला आप कर गुजरे। एक की तरफ ये करैक्टर है और एक तरफ आपके ताजा ताजा जी लैये का वाक़या है। याद है जी किसी को, आज ताजी ताजी खबर आई है। सर बाप ने कितने अरमान के साथ, कितनी ख्वाहिशात के साथ और कितने अरमानों के साथ बच्चे को कुरान हिफज करने के लिए डाला मदरसे में कि मेरा बच्चा कुरान हिफज करेगा, मेरे लिए दुनिया और आखिरत में जो है ना सदका जारिया बनेगा। और उसी बच्चे ने अपने यार की खातिर, अपने दोस्त की खातिर अपने बाप को मारा जी। आपके लिए का वाक़या सुना रहा हूं पंजाब का, ये अभी 2-3 दिन पहले की खबर है। बाप को जी मारा, कत्ल किया और कत्ल करके जो है ना उसको फिर डकैती का रंग दिया और पुलिस वालियों ने ना रल के जो है ना फिर चोर को, डाकू को तलाश भी करता रहा। और इससे बढ़कर जमीर मुर्दा हुआ हमारे मुआशरे का, बाप का जनाजा भी पढ़ाया जी। हाफिज़े कुरान बच्चा बाप को कत्ल करके बाप का जनाजा भी पढ़ाया है। फिर जनाजा पढ़ा कर जो है ना वही रोना धोना, वही आंसू बहाए जा रहे, वही गिले, वही शिकवे, अब्बा तू किथे चल गया, मैं जो है ना तेरे बगैर कैसी जिंदगी गुजारूंगा। जब जो है तफ्तीश की गई, पता चढ़ाया गया, तहकीक की गई, तो पता चला यही हाफिज़े कुरान बच्चा जिसको अपनी दुनिया और आखिरत संवारने के लिए, हिफ्ज़ के लिए डाला था, कुरान के लिए डाला था, मदरसे में डाला था, वही बच्चा जो बाप के कत्ल का सबब बना है। एक तरफ ये है और एक तरफ ये बच्चे की कुर्बानी। बच्चा क्या कह रहा है, सताजिदुनी इंशाअल्लाह मिनस साबिरीन। अब्बा जान मुझे जो है ना रब की तरफ से आपको जो आर्डर मिला, जब वो आप रब का हुक्म, रब का आर्डर पूरा करेंगे, मैं सब्र करांगा, मेरी जुबान से उफ नहीं निकलेगा, मैं आपका फर्मा बरदार होऊंगा। फलम्मा अस्लमा वतल्लहु लिल जबीन, अस्लमा कुरान कहता है जब दोनों फर्मा बरदार हो गए, वतल्लहु लिल जबीन, और इस्माइल अलैहिस्सलाम को पेशानी के बल लिटा दिया गया, लेट गया जी बच्चा, कुर्बान होने के लिए तैयार हो गया। तो क्या इस बच्चे की कुर्बानी आपको याद नहीं है कि जिस बच्चे को पता था कि मेरे साथ क्या होने वाला है, लेकिन बच्चे ने उफ तक न की, रब के हुक्म के सामने सरे तस्लीम खाम कर दिया। तो ये दूसरी कुर्बानी हमें ये दर्स देके जाती है कि अगर आपको रब के दीन के लिए कहीं कुर्बानी देनी पड़ जाए, रब के दीन को आपकी जरूरत पड़ जाए, तो फिर आपको और मुझे जो है ना ये सब्र के साथ काम लेना चाहिए।
یہ صبر کا درس حضرت اسماعیل علیہ السلام کی قربانی سے مجھے اور آپ کو ملتا ہے۔ تیسری قربانی جو کہ ہم سب نے کی ہے جی، جو ہم سب جانتے ہیں، جس کو پہچانتے ہیں، ذوالحج کا مہینہ تیسری قربانی کی ہمیں بتا کر سکھا کر جاتا ہے جانور کی قربانی۔ وہ ہے جی جب اسماعیل علیہ السلام باپ اور بیٹا تو تیار ہو چکے تھے، ابراہیم علیہ السلام نے تو چھری چلا دی تھی۔ تاریخی روایات ہے جی ابراہیم علیہ السلام نے جو ہے ایدا نہیں نا چھری چلی، یعنی اس طرح نہیں چلی، تو ابراہیم علیہ السلام نے جو ہے نا چھری کی نوک جو ہے نا گردن کے اوپر رکھی اور زور لگایا تاکہ جو ہے نا چھری چل پڑے، لیکن رب کا حکم تھا چھری آج تک تو سب چیز کٹی ہے، آج نہیں کٹنا کچھ بھی۔ تو کیا ہے جی وَفَدَيْنَاهُ بِذِبْحٍ عَظِيمٍ، قرآن کہتا ہے سورہ صافات کہ ہم نے اسماعیل علیہ السلام کی قربانی کے بدلے میں بِذِبْحٍ عَظِيمٍ اور بہت بڑی قربانی جو ہے نا ابراہیم علیہ السلام کو دے دی۔ وَتَرَكْنَا عَلَيْهِ فِي الْآخِرِينَ، اور ابراہیم علیہ السلام کی یہ سنت وہ جو ہے نا ہم نے لوگوں کے اندر جاری کر دی۔ آج دیکھیں ساری دنیا کے اندر جو ہے نا ابراہیم علیہ السلام کی یہ سنت جاری ہو ساری۔ تو یہ تین قربانیاں تو ہم نے یاد رکھی ہیں، باپ کی قربانی کہ بیٹے کو قربان کر رہے ہیں، بیٹے کی قربانی کے صبر کر رہے ہیں، جانور کی قربانی کے جانور جو ہے نا قربان ہونے کے لیے جنت سے آیا ہے اور قربان ہوا ہے۔ اور چوتھی قربانی کون سی ہے جی اس مہینے کے اندر؟ یہ ذوالحج کا مہینہ ہمیں کیا درس دے کے جاتا ہے؟ چوتھی قربانی سیدہ ہاجرہ جو کہ حضرت اسماعیل علیہ السلام کی والدہ ہے، ان کی قربانی یہ ہمیں یاد ہی نہیں ہے کہ یہ ذوالحج کا مہینہ یہ ہمیں اس قربانی کی یاد بھی تازی کروا کے جاتا ہے۔ اسی مہینے کے اندر قربانی دی تھی حضرت سیدہ ہاجرہ سلام اللہ علیہ، انہوں نے صحیح بخاری کے اندر 3364 حدیث کا نمبر ہے 3364۔ اس حدیث کے اندر پورا واقعہ، بڑی لمبی چوڑی حدیث ہے، پورا واقعہ سیدہ ہاجرہ سلام اللہ علیہ کا نا رسول اللہ نے ذکر کیا کہ اللہ رب العالمین نے جب حضرت ابراہیم علیہ السلام کو، توجہ سے سنیے گا جی، بڑی دلچسپ اور بڑا ایمان افروز واقعہ، اور سوچئے گا کہ ایک عورت نے کیسے قربانی دی ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آرڈر ہوتا ہے کہ ابراہیم اپنے بیوی بچوں کو لے اور جو ہے نا بیت اللہ کے قریب چھوڑائیں، اور یہ بیت اللہ یہ نہیں تھی کہ اس بڑی عبادت تھی، طواف ہوتا تھا، وہاں پر لوگ آتے تھے، نہیں، کچھ بھی نہیں تھا، کچھ بھی نہیں تھا۔ یہاں پر بیت اللہ بھی تعمیر ابھی نہیں ہوا تھا، بالکل بیابان علاقہ، ریگستان، پہاڑی علاقہ، کچھ بھی نہیں، ایک انسان، ایک پرندے کا نام و نشان تک نہیں تھا۔ ابراہیم علیہ السلام کو آرڈر ہوتا ہے کہ اپنے بیوی بچوں کو لے اور وہاں پر جو ہے نا بیابان کے اندر چھوڑائیں۔ لو جی دوسری بات نہیں کی، لیا بیوی کو، بچوں کو، یہی بچہ حضرت اسماعیل علیہ السلام، دودھ پیتا بچہ جس کو بڑھاپے میں مانگا ہے، رب سے مانگا ہے، اس کو لیتے ہیں بیت اللہ کے جو ہے نا قریب جو جگہ تھی وہاں پر چھوڑاتے ہیں۔ اور جب واپس پلٹنے لگتے ہیں نا تو ہماری ماں سیدہ ہاجرہ سلام اللہ علیہ وہ پوچھتی ہے کہ آپ یہ ہمیں یہاں پر جنگل بیابان کے اندر چھوڑ کر جا رہے ہیں، نہ یہاں پر کوئی انسان، نہ کوئی درخت، نہ کھانے پینے کی کوئی چیز، نہ ہی یہاں پر کوئی عزیز، کوئی رشتہ دار، نہ کنبہ، کوئی قبیلہ، نہ کوئی فصل، اور نہ ہی کوئی گندم، کچھ بھی نہیں ہے، یہاں پر آپ ہمیں چھوڑ کر جا رہے ہیں، کیوں چھوڑ کے جا رہے ہیں؟ خاموش، ابراہیم علیہ السلام چپ، خاموش ہے۔ تھوڑا سا آگے جاتے ہیں، بیوی دوبارہ پیچھے جاتی ہے، اے میرے سر کے تاج، یہ ہمیں بتا تو دے ہمیں کیوں چھوڑ کے جا رہے ہیں، کون سی غلطی ہم سے ہوگی، ہم سے کون سی خطا ہو گئی ہے؟ ابراہیم علیہ السلام پھر چپ ہے، یعنی یہ بھی نہیں بتایا کہ مجھے رب کی طرف سے آرڈر ہے، رب کی طرف سے حکم ہے۔ تیسری مرتبہ وہ بیوی پوچھتی ہے کہ کیا وجہ ہے آپ ہمیں یہاں پر چھوڑ کر جا رہے ہیں، کیا اللہ نے آپ کو یہ حکم دیا ہے، کیا یہ آرڈر اللہ کی طرف سے ہے؟ ابراہیم علیہ السلام نے اپنے چہرے کے ساتھ جو ہے نا جواب دیتے ہاں، یعنی یہ حکم رب کا ہے، رب کا آرڈر ہے کہ آپ کو یہاں پر چھوڑ کے جاؤں۔ تو کیا ہے جی، کیسی عظیم عورت ہے جی، کیا ان کی زبان سے نکلتا ہے اذن لا یضیعون، کہ اب پھر جو ہے نا رب سانو ضائع نہیں کرے گا۔ آج ذرا دیکھ کے آئیں ذرا نا، آپ کہہ دیں کہ جی اپنی بیویوں کو ذرا چھوڑ کے آئیں، کہہ دو جی میں ہفتے بعد لینا آ جاؤں گا، ہفتے دی بجائے نا ذرا ایک دن لیٹ جا کے دکھائیں وہ آپ کی بیوی آپ کے ساتھ کرتی کیا ہے، کیا کہا، کیا آپ کو باتیں سنائیں گی؟ یا وہ کسی سہیلی کے گھر جائے اور آپ کو جو ٹائم دیا ہے وہ آپ اس کا ٹائم سے ذرا لیٹ پہنچ کے دکھائیں، کیا آپ کو باتیں سننا پڑیں گی؟ لیکن یہ رب کی ولیہ، آج لوگوں نے باقی قربانیوں کو تو یاد رکھا، اس عورت کی قربانی کو ہم کیوں بھول گئے؟ وہ کیا کہتی ہے کہ جب جنگل بیابان کے اندر ایک بچے کو چھوڑ کر اور ایک عورت کو اکیلی چھوڑ کر جا رہے ہیں، تو کیا ان کی زبان سے نکلتا ہے اذن لا یضیعون، جب یہ حکم رب کا ہے، جب یہ آرڈر رب کی طرف سے ہے، پھر اللہ ہمیں ضائع نہیں کرے گا۔ یہ قربانی ہم کیوں بھول گئے؟ ہم کیوں تذکرہ نہیں کرتے ان سیدہ ہاجرہ رضی اللہ سلام اللہ علیہ کی قربانی کا، کہ کتنی بڑی قربانی دی ہے کہ رب کے حکم کے سامنے جب رب کا آرڈر آیا، پھر یہ نہیں دیکھا کہ یہاں پر وسائل نہیں ہے، پھر یہ نہیں دیکھا یہاں پر کوئی رہنے والا نہیں ہے،
फिर ये नहीं देखा यहाँ पर कोई खाने पीने को कोई सामान नहीं है, बस जो ही पता चला कि रब का हुक्म है, रब का ऑर्डर है, फौरन जुबान से निकलता है इज़न ला युज़य्युना, अब रब हमें जाया नहीं करेगा क्योंकि हुक्म रब की तरफ से। अल्लाह अकबर। आजमाइश शुरू होती है जी, ये सूरत सही बुखारी का वाक़या आपके सामने अर्ज कर रहा हूँ। आजमाइश शुरू हो जाती है, जो खाने पीने का सामान जो इब्राहिम अलैहिस्सलाम देकर गए थे, खजूरें और पानी, वो भी खत्म हो जाता है। अब बच्चा भूख से तड़पता है, भूख से तड़पता है तो क्या है, सफा मरवा के ऊपर चक्कर लग रहे हैं। सफा मरवा, कभी सफा के ऊपर जा रही है, कभी मरवा के ऊपर जा रही है कि कोई इंसान नजर आए कि पानी मांग लूं, किसी से पानी का ही मुतालबा कर लूं, लेकिन सफा पर जाती है कोई नजर नहीं आता, मरवा पे जाती है कोई नजर नहीं आता। ये 7 चक्कर इस तरह लगते हैं। रसूलुल्लाह फरमाते हैं कि इस औरत की अदा रब को इतनी पसंद आई कि अल्लाह ने उम्मत मुहम्मदिया के लिए हज और उम्रे का ये रुकन बना दिया। ये इस वजह से हम चक्कर लगाते होते हैं सफा मरवा में। तो क्या है जी, जब आखिरी 7वां चक्कर था तो देखा कि बच्चे के पास, जो वहां पर बच्चा छोड़कर आई थी ना, वहां पर बच्चे के पास एक फरिश्ता खड़ा है। उस फरिश्ते ने अपने पाँव के जरिए, अपने पैर के जरिए जो है ना जमीन के ऊपर पैर या पाँव मारा, तो अल्लाह ने वहां से आबे ज़मज़म का चश्मा जो है ना पानी को जारी कर दिया फौरन बाकी। और वहां पर आकर फरिश्ते को देखा भी, और फरिश्ता भी क्या कह रहा है, फरिश्ता क्या कह रहा है, ला तखाफु ज़य्याता, ऐ अम्मा जान अपने जाया होने का डर ना करना। क्यों? क्योंकि फ़इन्नल्लाह ला युज़ीउ अहला, आपके अहल को, आपके घर वालों को रब जाया नहीं करेगा। क्यों नहीं जाया करेगा जी? क्योंकि ये सारा खानदान निकला रब के लिए। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने छोड़ा है तो रब के लिए, ये जहां पर रुकी है तो रब के लिए, बच्चे की भूख और प्यास बर्दाश्त हो रही है रब के लिए। जब ये सारा मामला रब के लिए हो रहा है तो रब अपने बंदे को वैसे ही छोड़ देगा, अल्लाह अपने बंदों को वैसे ही जाया कर देगा। तो फरिश्ता भी ये खुशखबरी सुनाते गया, ला तखाफु ज़य्याता, इस जाया होने का डर ना होना, ये खौफ ना करना कि हम जाया हो जाएंगे, हम यहाँ पर मर जाएंगे, ये हो जाएगा। नहीं, आप रब के लिए निकले हैं, आप रब के दीन के लिए, रब के हुक्म और रब से आर्डर के लिए निकले। तो जो है फ़इन्नल्लाह ला युज़ीउ अहला, अल्लाह आपके अहल को, अपने घर वालों को जाया नहीं करता। टेंशन नहीं लेनी। वो जी फिर इसी तरह पानी को इकट्ठा किया जाता है। रसूलुल्लाह फरमाते हैं कि अल्लाह रहम करे अम्मा हाजरा पर, अगर उस वक्त ना पानी को जमा ना करती, जम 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 का माना ठहर जा पानी, क्योंकि पानी का चश्मा निकला तो वो पानी जो है ठहरना शुरू हो गया। उन्होंने ना पानी के ऊपर जिस तरह होता है ना मुंडेर बना दी जाती ताकि पानी दूर ना निकले, जाया ना हो। रसूलुल्लाह फरमाते हैं कि अगर वो उस वक्त मुंडेर ना बनाती ना, यानी पानी को ना रोकती, ये पानी जो है ना चश्मे की तरह बहता और पूरी दुनिया के अंदर इसका पानी जाता। लेकिन अल्लाह की हिकमत थी, अल्लाह ने ये खूबी थी और ये जो नेमत थी ये अल्लाह ने वहीं पर रखनी थी। तो बहरहाल जी इस्माईल अलैहिस्सलाम बड़े होते, जवान होते, शादी होती, वहां पर एक कबीला आकर रहता है, कबीला जुरहम। उनको पता चलता है यहाँ पर पानी अल्लाह ने निकाल दिया, वो भी वहां पर आकर आबाद होते हैं। तो वो कबीला वहां पर आकर आबाद होता है, इस्माईल अलैहिस्सलाम भी बड़े होते हैं, इस्माईल अलैहिस्सलाम की शादी हो जाती है कबीला जुरहम की एक औरत के साथ। अब जी इब्राहिम अलैहिस्सलाम कुछ अरसे के बाद ना वो आते हैं अपने बच्चे को मिलने के लिए। ये सही बुखारी की हदीस आपके सामने पढ़ रहा हूँ। मिलने के लिए आते हैं तो घर में देखा कि इस्माईल अलैहिस्सलाम घर पे नहीं है और उनकी बीवी जो है ना वो घर पे है। अच्छा, बीवी ने जी पहचानिया ही नहीं कि ये मेरा ससुर है। हैरान नहीं हो रहे कि बीवी जो है ना वो पहचान ही नहीं रही कि ये मेरा ससुर है। आज देखो किसी रिश्तेदार को ना तुसी अपने शादी के ऊपर ना बुलाए, वो जो है ना सारी जिंदगी था साडा मरना मुकाना थोड़े ना मुक गया, तुसी साडू ब्याह नहीं बुलायागा। यहां पर क्या है जी, ससुर है ससुर, और बहू पहचान ही नहीं रही कि ये मेरा ससुर है। आकर पूछते हैं आपके शोर की कैसी हालत है और आपका घर रहने खाने पीने का इंतजाम वगैरह क्या है। वही जी घर के हालात माड़े ने, बस भुखन पानी कभी एक टाइम मिल गई दूसरे टाइम ना मिली, यानी नशुक्री वाली जो है ना बात इब्राहिम अलैहिस्सलाम के सामने की। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि जब मेरा बच्चा है, जब आए ना आपका शोहर आए, उसको मेरा सलाम कहना और सिर्फ इतना मेरा पैगाम दे देना कि अपने घर की चौखट बदलो। क्या जी, घर की चौखट बदलो। अब उसने क्या समझ, उसने सुनना शायद दरवाजे की गल हो रही होगी, चलो दरवाजे नवे लग जाएंगे, लेकिन उसको क्या पता था ये बात कोड वर्ड में हो रही है। अब ये कोड जो है ना इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने दिया, इस्माईल अलैहिस्सलाम को समझ आ गई। जब इस्माईल अलैहिस्सलाम वापस आए तो वो औरत कहने लगी, बीवी कहने लगी कि बाबा जी आए सी, पता नहीं है कि वो जो है ना मेरा ससुर था। कह रहे कि बाबा जी आए सन, वो उन्होंने आकर आपका हाल हवाल पूछा और साथ में ना आखिर में ये पैगाम देकर गए कि अपने घर की चौखट बदल लो। इस्माईल अलैहिस्सलाम समझ गए। इस्माईल अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि वो मेरे वालिद थे, इब्राहिम अलैहिस्सलाम थे, अल्लाह के खलील थे, और ये जो पैगाम देकर गए ना चौखट बदल लो, इसका मतलब है कि तेनू तलाक दे के तेनू अपने घर भेजो। तूने जरूर कोई ना कोई ऐसी बात की होगी जो मेरे बाप को पसंद नहीं आई होगी।
انہیں پھر بتایا ہاں میں نا نشکری کی تھی کہ ساڈے گھر وچ فاقے نے پوریاں نہیں پیندیاں, ہمارے گھر میں یہ نہیں ہے وہ نہیں ہے, اس طرح کی نشکری والی باتیں کی تھی. انہوں نے کہا جی رب کا خلیل جب کہہ کے گیا ہے میں اس بات کو ٹال نہیں سکتا. اپنی بیوی کو طلاق دیتے ہیں, ان کا رخصت کر دیتے ہیں. اس لیے جی بزرگاں دی گلاں نا ایویں چھڈیا نہ کرو. دیکھو ابراہیم علیہ السلام نے کتنی پتہ کی بات کی, بیوی سمجھی شاید کو نا دروازے چینج کروانے ہونے. اچھا دوبارہ حضرت ابراہیم علیہ السلام آتے ہیں کچھ عرصے کے بعد, اور بیوی کو, اب دوسری بیوی ہے جی, دوسری بیوی کو بھی نہیں پتا کہ یہ میرا سسر ہے, دوسری بیوی کو بھی نہیں پتا. آپ دوسری بیوی کو ملتے ہیں اور پوچھتے ہیں گھر کے حالات کیا ہیں, شوہر کیسا ہے, یعنی ماشاء اللہ اللہ کا بڑا کرم ہے, بڑا شکر ہے, ہم الحمدللہ صبح کو بھی کھاتے ہیں شام کو بھی کھاتے ہیں, اللہ کی بڑی کرم نوازی ہے, اللہ نے بڑا دیا ہوا, اللہ نے بڑی کرم نوازی کی ہوئی ہے. ابراہیم علیہ السلام کہتے ہیں کہ جب آپ کا شوہر آئے تو میرا ان کو سلام کہنا, اور سلام کر کے کہنا ہے کہ اپنی چوکھٹ کو اسی طرح برقرار رکھیں. آتے ہیں جی اسماعیل علیہ السلام اور بیوی کو ملتے ہیں کہ, اور بیوی کہتی ہے نا ایک بابا جی آئے سکے. اسماعیل علیہ السلام سمجھ گئے کہ بابا جی کون ہے. فرماتے ہیں کہ وہ ابراہیم علیہ السلام وہ میرے والد تھے. کیا پیغام دے کر گئے ہیں؟ وہ پیغام یہ دے کر گئے ہیں کہ اپنے گھر کی چوکھٹ کو اسی طرح برقرار رکھنا, یہ چوکھٹ اچھی ہے. تو اسماعیل علیہ السلام فرماتے ہیں کہ یہ چوکھٹ پتہ ہے کس کو کہا ہے؟ یہ چوکھٹ آپ کو, تجھ کو کہا ہے. تو انہیں ضرور شکر گزاری والا جملہ بولا ہوگا, رب کی شکر گزاری کی ہوگی, تو میرے والد کو تو پسند آئی ہے, اسی وجہ سے رب وہ میرا والد یہ مجھے پیغام دے کر گیا ہے کہ اس عورت کو اپنی نکاح کے اندر رکھنا ہے. تو یہ پورا واقعہ جی صحیح بخاری 3364 حدیث کے اندر ہے. تو یہ اس عورت کی قربانی آپ کیوں بھول گئے؟ ہم نے کیوں بلا دی ہے اس عورت کی, جس نے جو ہے نا وہاں پر ایک بیابان علاقے کے اندر جا کر ایک وقت گزارا, بچے کی بھوک اور تڑپ کو دیکھا اور وہاں پر عرصہ گزارا, پھر رب نے یہاں پر کرم نوازی کی ہے. اور پھر ابراہیم علیہ السلام نے وہاں پر دعا کی کہ اللہ تعالیٰ تمہیں تمہارے گوشت کے اندر اور تمہارے پانی کے اندر برکتیں نازل کر دے. آج جی جائیں تحقیق کریں, سب سے زیادہ گوشت کہاں پر ہوتا ہے اور کہاں پر ملتا ہے؟ کتنے ہوتا ہے جی؟ مکہ, سعودی عرب میں. کیوں؟ وہ ابراہیم علیہ السلام کی دعا تھی. سب سے زیادہ لذیذ پانی کہاں پر ہوتا ہے اور پوری دنیا کا اندر سپلائی ہوتا ہے کہاں پر؟ مکہ میں, آب زمزم. یہ وہ اس رب کے خلیل کی دعا تھی. تو اس لیے ان بزرگوں کی, بڑوں کی دعائیں لیا کریں. ان کی دعائیں بہت اللہ کے ہاں جو ہے نا, بہت اللہ تو سب کی سنتا ہے, لیکن جب بندہ بوڑھا ہو جاتا ہے نا, داڑھی سفید ہو جاتی, بال سفید ہو جاتے ہیں, پھر جو ہے نا بندہ وہ رب کا بڑا پیارا بن جاتا ہے. اس وجہ سے بزرگوں کو بار بار بزرگوں سے واسطے دعا کریا کرو, رب دے ہاں جدو ہاتھ چکو تو سانو بھی یاد رکھو. تو کیا ہے جی, یہ چوتھی قربانی. پانچویں قربانی جی یہ ذوالحج کا مہینہ, یہ تو تھا ابراہیم اور ابراہیم علیہ السلام کے اہل و عیال کہ جن کی قربانیوں کا یہ مہینہ ہمیں درس دیتا ہے. اور پانچویں قربانی حضرت سید جو ہے وہ اسلام کے عظیم جرنیلوں کی ہے, اسلام کے شہداء کی ہے. ان میں سے پہلے شہداء حضرت سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ, کیونکہ ذوالحج کا مہینہ تذکرہ نہ کیا جائے تو ذوالحج کا مہینہ مزہ نہیں آتا. حضرت سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس زمین پر, روئے زمین پر سب سے زیادہ جن کو جنت کی خوشخبریاں ملی ہیں, سب سے زیادہ جن کو جنت کی بشارت ملی ہے وہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ. باقی صحابہ کرام کو بھی ملی ہے, حضرت ابوبکر کو, حضرت عمر کو, باقی عشرہ مبشرہ کے صحابہ, لیکن سب سے زیادہ جن کو ملی ہے نا وہ حضرت عثمان ہے رضی اللہ تعالیٰ عنہ. لیکن دیکھیں جی کیسی قربانی کی ہے. ہم ذوالحج کے مہینے میں اپنا جانور, اپنا بکرا دمبا تو قربان کرتے ہیں, لیکن اس مرد شیر کی جو ہے نا قربانی, اس اسلام کے عظیم جرنیل کی قربانی ہم کیوں بھول جاتے ہیں کہ جس نے جی اللہ کے نبی کی ایک حدیث کی خاطر اپنی جان دی ہے, ایک حدیث کی خاطر. وہ حدیث حدیث سنن ابن ماجہ 112 حدیث کا نمبر ہے کہ رسول اللہ نے فرمایا تھا عثمان ان قریب نا اللہ تجھے ایک قمیض پہنائے گا. توجہ جی, ان قریب اللہ تجھے کیا کرے گا؟ قمیض پہنائے گا. تو کچھ لوگ نا اس قمیض کو اتارنے کی کوشش کریں گے, زبردستی کریں گے. عثمان تم نے وہ قمیض نہیں اتارنی. رسول اللہ کی مراد کیا تھی یہاں سے قمیض سے؟ خلافت, کہ اللہ آپ کو خلافت سے سرفراز کرے گا, خلیفہ بنائے گا. آپ کے ہاتھ میں خلافت راشدہ کا جو ہے نا عظیم سکہ آپ کے ہاتھ میں آئے گا. لوگ اس کو چھیننے کی کوشش کریں گے, لوگ آپ کو اس اعزاز سے محروم کرنے کی کوشش کریں گے. عثمان تم نے اپنے بذات خود جو ہے نا وہ قمیض نہیں اتارنی, خلافت کو نہیں چھوڑنا. یار یہ بھی تو ہو سکتا تھا نا جب انہوں نے گھیراؤ کیا بلوائیوں نے, خارجیوں نے, تو حضرت عثمان کہتے لو جی پھڑو چابیاں, سنبھالو اپنا نظام چلاؤ. ایسے نہیں ہوتا جب بندہ تنگ ہو جاتا ہے, لو پھڑو چلاؤ نظام, دیکھی جائے گی. لیکن سر حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس ایک حدیث کی خاطر کہ میرے نبی نے مجھے نصیحت کی تھی کہ عثمان خلافت کی قمیض اللہ تجھے پہنائے گا, تم نے نہیں اتارنی. لوگ اتارنے کی کوشش کریں گے, چھیننے کی کوشش کریں گے, تم نے نہیں اتارنی.
اس حدیث کی خاطر اس اللہ کے نیک ولی نے اپنی جان دی ہے. کیا یہ حاکم وقت تھے, خلیفہ راشد تھے, حکومت ان کے ہاتھ میں تھی, کیا یہ جو چند تھے جی 100-200 کے قریب جو خواجی تھے جو وہاں پر آئے ان کا گھر کا گراؤ کیا, ہزاروں کی تعداد میں لوگ جو ہے نا ان کے دیوانے, کیا وہاں پر خون ریزی نہیں ہو سکتی تھی, تلواریں نہیں چڑھ سکتی تھی؟ جو ہے سینکڑوں کی تعداد میں صحابہ کرام موجود ہیں, ان صحابہ کرام کو اگر ایک مرتبہ اشارہ کرتے تو وہ ان خارجیوں کی تکہ موٹی بنا سکتے تھے. لیکن کیا تھا, کہا جی یہ نبی کا شہر ہے, یہ مدینہ الرسول ہے, میں یہاں پر خون ریزی نہیں چاہتا. تو کیوں آج ہم اس عظیم جرنیل کی قربانی کو ہم بلا بیٹھے, قرآن کی تلاوت کر رہے ہیں جی. آج بھی وہ قرآن جو ہے نا جو عجائب گھر کے اندر پڑا ہوا ہے ترکی کے اندر, فَسَيَكْفِيكَهُمُ اللَّهُ, یہ آیت ہے صحابہ کرام کے بارے میں. آتے ہیں جی خارجی بلوائی آتے ہیں اور ان کو شہید کرتے ہیں, آپ کا مبارک خون قرآن کریم کی اس آیت کے اس لفظ کے اوپر پڑتا ہے, فَسَيَكْفِيكَهُمُ اللَّهُ, ان قریب اللہ ان کو کافی ہو جائے گا. تو یہ قربانی ہم کیوں بڑھا دیتے ہیں؟ یہ قربانی ذوالحج کے مہینے میں ہوئی تھی کہ جس نے اللہ کے نبی کے ایک حدیث کی خاطر اپنی جان قربان کی ہے. مدینہ کے اندر خون ریزی سے ڈر کے اپنی جان دے دی, مدینہ کے اندر خون ریزی نہیں ہونے دی. ہم کیا کہاں پر کھڑے اور قرآن کریم کی تلاوت کرتے ہوئے ہم کتنی کوئی قرآن کریم کی تلاوت کرتے ہیں. آئے جی وقت مختصر ہے, آگے جی چھٹی قربانی جو اس مہینے کی یاد ہمیں تازہ کرواتی ہے, وہ چھٹی قربانی کی حضرت سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی, اسلام کے دوسرے جرنیل, وہ ایسے امام العدل کہ حضرت سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نماز ہی کی حالت میں آتے ہیں جی, فجر کی نماز پڑھا رہے ہیں جی, فجر کی نماز میں ایرانی موجوسی وہ جو ہے نا ممبر کے پیچھے چھپا ہوا ہے اور وہیں سے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اوپر وار کرتا ہے اور چند دن آپ زخمی رہ کر جو ہے شہید ہو جاتے ہیں. یہ قربانی ہم کیوں اس قربانی کو بلا بیٹھے؟ اور ساتویں قربانی جو کہ اسی ذوالحج کے متعلق ہی ہے, جو ذوالحج ہی کا پیغام ہمیں درس دیتی ہے, وہ ہے جی سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی قربانی, جو کہ کربلا کے اندر, اگرچہ وہ محرم کے اندر شہید ہوئے تھے لیکن ان کا سفر وہ ذوالحج سے شروع ہوا تھا. انہوں نے اپنا گھر بار جو چھوڑا تھا وہ ذوالحج کے مہینے میں چھوڑا تھا, اگرچہ ان کی شہادت آگے محرم میں 10 محرم کو جا کر ہوئی, کربلا کے اندر ہوئی ہے, لیکن ان کا سفر مدینہ سے مکہ سے وہ ذوالحج کے مہینے میں شروع ہوا تھا. تو یہ ان کی قربانی ہم کیوں بلا دیتے ہیں, ہم کیوں نہیں تذکرہ کرتے ان کی قربانیوں کا؟ آج ان 7 قربانیوں کو اپنے سامنے رکھتے ہوئے, اور یہ 7 عظیم انسان ہیں, رب کے نیک بڑی ولی ہیں, کوئی نبی ہے تو کوئی صحابی ہے, کوئی اللہ کا نیک بندہ ہے. یہ 7 قربانیاں جی, یہ ذوالحج کا مہینہ ہمیں یہ یاد کروا کے جاتا ہے کہ اس مہینے میں 7 بڑی قربانیاں ہوئی ہیں, تو اسی ایک نو بس لے کے بیٹھ دے. اب اس مختصر سے وقت میں ہم اپنا جائزہ بھی لے لیتے ہیں کہ حضرت سیدنا عثمان شہید ہوتے ہیں قرآن کریم کی تلاوت کرتے ہوئے, حضرت عمر شہید ہوتے ہیں کس وقت جی؟ نماز پڑھتے ہوئے ان کو زخم لگتا ہے. حضرت سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ شہید ہوتے ہیں کربلا میں نماز کی حالت میں, یہ نا عملہ ہوتا ہے. تو آپ بھی انہوں نے نام لے, ہم ان کے نام لے, بڑی فخر سے ان کا نام لیتے ہیں کہ ہم جی خلفاء راشدین والے, ہم اہل البیت والے, لیکن اپنے کام کیا ان نیک ہستیوں کے ساتھ ملتے جلتے ہیں. قربانی تو ہم سب نے کر لی چلو, لیکن کیا نماز کے لیے ہم آنے کے لیے تیار ہیں؟ حضرت عمر تو شہید ہوں زخم لگے نماز کی حالت میں, سیدنا علی شہید ہوں نماز کے لیے آتے ہوئے, فجر کی نماز کے لیے آ رہے تھے. عبد الرحمن ابن ملجم اس بدبخت نے جو ہے نا تلوار ماری اور آپ کا جو ہے نا ساری لہو لہان ہو گیا. نماز کے لیے آتے ہوئے شہید ہوئے, نماز کے لیے آتے ہوئے سارا کا سارا معاملہ ہو رہا ہے, لیکن آپ فجر کی نماز ہی نہ پڑھیے تو کیسے جی ساڈے نام ہماری زبان سے کیسے یہ نام سجتے ہیں جی ہم حضرت حسین والے ہیں, کیسے ہماری زبان سے نام سجتے ہیں ہم عثمانی ہیں, ہم فاروقی ہیں, ہم جی اہل البیت والے, ہم حسینی ہیں. کیسے یار آپ حسینی ہیں, وہ کیسے یار آپ فاروقی ہیں, کیسے آپ علوی ہیں, کیسے آپ جو ہے نا عثمانی, آپ نماز نہیں پڑھتے, نماز کے قریب ہی نہیں آتے. اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم نے صحیح بخاری کی حدیث آپ کے سامنے عرض کرنا ہے, رسول اللہ نے فرمایا کہ جو بندہ فجر کی نماز کے لیے نہیں اٹھتا, فجر کی نماز نہیں پڑھتا, نماز کے لیے نہیں آتا تو اور سویا رہتا ہے, تو شیطان جی اس کے کان میں آ کر پیشاب کر دیتے ہیں. دیکھیں پیشاب, انسان کو اپنے پیشاب کے ساتھ کتنی نفرت ہوتی ہے, لیکن ایک شیطان, اور شیطان کا گند وہ انسان کے کان میں جا رہا. وہ مسلمان اپنے آپ کو علوی کہہ رہے ہیں کہ اسی حضرت سے علی دے منن والے, اپنے آپ کو حسینی کہہ رہے ہیں کہ اسی حضرت حسین دے منن والے, اپنے آپ کو فاروقی لکھ رہے ہیں, عثمانی لکھ رہے ہیں. اور یہ ہستیاں, یہ مبارک ہستیاں تو نماز پڑھتے ہوئے شہید ہوں, نماز کے لیے جاتے ہوئے ان کے اوپر حملے ہوں, نماز کے لیے جاتے ہوئے یہ ساری کی ساری قربانیاں دے, اور آپ اور میں انہوں کا نام لکھ کے نماز ہی نہ پڑھے. کیسے ہم حسینی ہیں یار,
کیسے ہم فاروقی، کیسے علوی، کیسے ہم جو ہے نا اپنے نام کے ساتھ ان ناموں کی نسبت جوڑتے ہیں.